वेलकम टू बोलते हाथ। मिथुन राशि जेमिनी बुर्ज जोज़ा के लिए अगस्त साल 2026 के पूरे महीने की बात करते हैं। यह महीना आपकी ज़िंदगी में किस किस्म की तब्दीलियां ला सकता है, कौन सी तारीखें आपके लिए खुशकिस्मती के दरवाजे खोल सकती हैं, किन दिनों में एहतियात ज़रूरी होगी और कौन से सितारे आपके फ़ैसलों, कैरियर, कारोबार और मुस्तकबिल पर ज़्यादा असर अंदाज होंगे। इन तमाम पहलुओं पर आज हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे। अगर आप बुर्ज जोज़ा से ताल्लुक़ रखते हैं या आपके घर में कोई अज़ीज़ इस बुर्ज का हामिल है तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आखिर में चंद ऐसे आसान मगर अहम उपाय भी बयान करूंगा जो आपकी ज़िंदगी में मस्बत तब्दीलियों का सबब बन सकते हैं। तो आइए बग़ैर किसी ताख़ीर के आगाज़ करते हैं। एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक अगस्त साल 2026 का महीना मिथुन राशि जेमिनीज़ के लिए ज़हानत, मनसूबाबंदी, राब्तों में इजाफ़ा और नए मौक़े का महीना साबित हो सकता है। इस पूरे महीने में सियारा अतारद आपकी शख्सियत पर नुमायाँ असर डालेगा, जिसकी वजह से आपकी गुफ्तगू में एतमाद बढ़ेगा, नए लोगों से ताल्लुकात कायम होंगे और वो काम भी आसान महसूस होंगे जिन्हें आप काफ़ी अरसे से मुश्किल समझ रहे थे। 1 अगस्त से 10 अगस्त तक का वक्त ख़ास तौर पर तालीम, नई महारतें सीखने, इम्तहानात की तैयारी, कोर्सेज़, ऑनलाइन लर्निंग, ज़ुबानें सीखने और अपनी सलाहियतों को बेहतर बनाने के लिए नहायत मौजू दिखाई देता है। अगर आप किसी नई फील्ड में कदम रखना चाहते हैं या किसी बड़े इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं तो ये दिन आपके लिए हौसला अफजा साबित हो सकते हैं। इस दौरान आपकी सोच पहले से ज़्यादा वाज़ेह होगी और छोटी छोटी बातों को भी गहराई से समझने के काबिल होंगे। 11 अगस्त से 20 अगस्त के दरमियान मुश्तरी का असर मजबूत होना शुरू होगा, जिससे आपकी फ़ैसला साजी बेहतर होगी। इस अरसे में जल्दबाजी की बजाय सोच समझ कर किए गए फ़ैसले मुस्तकबिल में फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। अगर काफ़ी अरसे से आप किसी अहम मामले में उलझन का शिकार थे तो अब रफ्ता रफ्ता सूरत हाल वाज़ेह होती जाएगी। महीने का दूसरा और तीसरा हफ्ता किस्मत के एतबार से ख़ास अहमियत रखता है। ऐसे मौक़े सामने आ सकते हैं जिनकी आपने तवक्का भी ना की हो। किसी पुराने राब्ते से अच्छी खबर मिल सकती है, कोई रुका हुआ काम मुकम्मल होने की उम्मीद पैदा हो सकती है या अचानक किसी ऐसे शख्स से मुलाकात हो सकती है जो मुस्तकबिल में आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। ताहम हर मौके से फ़ायदा उठाने के लिए ज़रूरी है कि आप ख़ुद भी मुतहरिक रहें, क्योंकि सिर्फ किस्मत पर इन्हिसार करने की बजाय मेहनत और मुस्तकिल मिजाजी ही असल कामयाबी की बुनियाद बनती है। अब अगर कैरियर और नौकरी की बात करें तो अगस्त का आगाज़ काफ़ी मस्बत दिखाई देता है। पहले हफ्ते में आपको अपनी पुरानी मेहनत का सिला मिलने के इम्कानात हैं। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी प्रमोशन, तारीफ़, नए ओहदे या ज़िम्मेदारी के मुंतज़िर थे तो इस सिलसिले में अच्छी पेशरफ्त हो सकती है। बाज़ अफराद को अपने सीनियर्स की तरफ से एतमाद हासिल होगा और इन्हें ऐसे अहम मनसूबे का हिस्सा बनाया जा सकता है जिनसे इनका मुस्तकबिल मजबूत और महफूज हो। 5 अगस्त और 12 अगस्त की तारीखें ख़ास अहमियत रखती हैं। अगर आप बैनुल अक़वामी कंपनी, गैर मुल्की इदारे या किसी आलमी सतह के मंसूबे से वाबस्ता हैं तो इन दिनों में नई पेशरफ्त, अहम मुलाकात या किसी बड़ी ज़िम्मेदारी का इम्कान मौजूद है। अगर आप इन तारीख़ों में इंटरव्यू देते हैं, किसी अहम मीटिंग में शरीक होते हैं या नई दरख्वास्त जमा करवाते हैं तो हालात निस्बतन बेहतर रह सकते हैं। जो अफराद नई मुलाजमत की तलाश में हैं इनके लिए 18 अगस्त से 24 अगस्त साल 2026 तक का वक्त उम्मीद अफजा साबित हो सकता है। इस दौरान अचानक किसी पुरानी दरख्वास्त का जवाब मिल सकता है, किसी दोस्त या जानने वाले के ज़रिए मुलाजमत के मौक़े सामने आ सकते हैं या किसी ऐसे इदारे से रब्ता कायम हो सकता है जहाँ मुस्तकबिल में तरक्की के इम्कानात ज़्यादा हों। अगर आप पहले ही मुलाजमत कर रहे हैं तो इस अरसे में अपनी कारकर्दगी बेहतर रखने की कोशिश करें। कारोबार करने वाले अफराद के लिए भी अगस्त का महीना कई अहम इम्कानात लेके आ रहा है। अगर आप अपने कारोबार को वसअत देना चाहते हैं, नई शाख खोलने का इरादा रखते हैं, नई मसनूआत को मुतारिफ़ करवाना चाहते हैं, ये नए ग्राहकों तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं तो 8 अगस्त से 21 अगस्त तक का वक्त ज़्यादा साजगार दिखाई देता है। इस दौरान मार्केटिंग, नए मुआहदे, नए सप्लायर्स और कारोबारी मनसूबाबंदी पर तवज्जो देने से अच्छे नताइज हासिल हो सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन कारोबार करते हैं तो सोशल मीडिया, इश्तिहारात और डिजिटल मार्केटिंग से भी फ़ायदा मिलने के इम्कानात बढ़ सकते हैं। अलबत्ता हर मुआहदा मुकम्मल इत्मीनान के बाद करें और तमाम कानूनी मामलात को अच्छी तरह समझने के बाद ही कोई फ़ैसला करें। अगर आप शराकत दारी के कारोबार में कर रहे हैं या मुस्तकबिल में पार्टनरशिप का इरादा रखते हैं तो 14 अगस्त के बाद का वक्त निस्बतन बेहतर दिखाई देता है। इस अरसे में मुआहदा ज़्यादा मजबूत साबित हो सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि दोनों फरीक एक दूसरे से हर मामले में वाज़ेह गुफ्तगू करें, किसी भी गलत फहमी को नज़रअंदाज ना करें। अब बात करते हैं माली मामलात की। अगस्त के पहले 10 दिन आपके लिए ये पैगाम लेके आते हैं कि आमदनी चाहे अच्छी ही क्यों ना हो, अखराजात पर काबू रखना बेहद ज़रूरी होगा। इस अरसे में गैर ज़रूरी ख़रीदारी,
جذبات میں آ کر پیسہ خرچ کرنا یا دوسروں کی دیکھا دیکھی بڑی رقم خرچ کرنا بعد میں پریشانی کا سبب بن سکتا ہے۔ اگر آپ بجٹ بنا کر چلیں گے تو مہینے کے دوسرے حصے میں آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ نے ایک دانشمندانہ فیصلہ کیا تھا۔ جن لوگوں کے کچھ پیسے کہیں رکے ہوئے ہیں یا کسی سے وصول کرنے ہیں، ان کے لیے بھی امید پیدا ہوتی دکھائی دیتی ہے کہ رفتہ رفتہ معاملات بہتر ہوں گے۔ 15 اگست کے بعد آمدنی کے نئے ذرائع سامنے آ سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں بیرون ملک سفر اور ویزا سے متعلق معاملات کی۔ بہت سے جیمنائز کافی عرصے سے بیرون ملک جانے، تعلیم حاصل کرنے، ملازمت یا کاروبار کے لیے کسی دوسرے ملک منتقل ہونے یا ویزے کے انتظار میں تھے۔ اگست سال 2026 میں 20 اگست سے 28 اگست تک کا عرصہ اس حوالے سے نسبتاً بہتر دکھائی دیتا ہے۔ اگر آپ کی درخواست زیر غور ہے تو اچھی خبر ملنے کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو انٹرویو کی کال موصول ہو سکتی ہے، کچھ افراد کے سفری معاملات میں رکاوٹیں کم ہونا شروع ہو سکتی ہیں اور کچھ لوگوں کو نئی پیشکشیں مل سکتی ہیں۔ اب خاندانی زندگی کی طرف آتے ہیں۔ گھر کا ماحول مجموعی طور پر بہتر رہنے کی امید ہے۔ 3 اگست اور 10 اگست کے آس پاس گھر میں کسی خوشی کی تقریب، دینی اجتماع، کسی عزیز کی آمد یا خاندان کے افراد کے ساتھ خوشگوار ملاقات کے امکانات بن سکتے ہیں۔ اگر پچھلے کچھ عرصے سے گھر کے اندر کسی بات پر ناراضگی یا دوری چلی آ رہی تھی تو مہینے کے آخری حصے میں حالات آہستہ آہستہ بہتر ہونا شروع ہو سکتے ہیں۔ خاص طور پر 25 اگست کے بعد وہ معاملات جنہوں نے ذہنی دباؤ پیدا کر رکھا تھا، ان میں کمی آ سکتی ہے۔ والدین کی خدمت، بہن بھائیوں کے ساتھ تعاون اور بزرگوں کی رائے کو اہمیت دینا اس مہینے آپ کے لیے خیر و برکت کا سبب بن سکتا ہے۔ شادی شدہ زندگی کے حوالے سے دیکھا جائے تو 7 اگست اور 14 اگست ایسے دن ہو سکتے ہیں جب شریک حیات کے ساتھ تعلقات مضبوط ہوں گے۔ اگر آپ دونوں ایک دوسرے کو وقت دیں، دل کی کھل کر بات کریں اور ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں تو رشتے میں پہلے سے زیادہ مٹھاس پیدا ہو سکتی ہے۔ 21 اگست کا دن بھی اس حوالے سے خاص اہمیت رکھتا ہے۔ اگر ممکن ہو تو اس دن شریک حیات کے ساتھ کچھ معیاری وقت گزاریں، کہیں باہر جائیں یا مل کر مستقبل کی منصوبہ بندی کریں۔ چھوٹی چھوٹی خوشیاں بھی رشتوں کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ اگر کسی بات پر اختلاف پیدا ہو جائے تو انا کی بجائے برداشت اور سمجھداری سے کام لینا بہتر ثابت ہوگا۔ جو افراد ابھی تک سنگل ہیں ان کے لیے بھی یہ مہینہ دلچسپ امکانات رکھتا ہے۔ 9 اگست یا 23 اگست کے آس پاس کسی نئی شخصیت سے ملاقات ہو سکتی ہے۔ یہ ملاقات تعلیمی ماحول، ملازمت، کاروبار، کسی تقریب یا مشترکہ دوستوں کے ذریعے بھی ممکن ہے۔ ابتدا میں یہ صرف ایک عام تعارف محسوس ہوگا، لیکن وقت کے ساتھ یہی تعلق مضبوط دوستی یا سنجیدہ رشتے کی شکل بھی اختیار کر سکتا ہے۔ تاہم صرف ظاہری باتوں سے متاثر ہونے کی بجائے سامنے والے کے کردار، سوچ اور مزاج کو اچھی طرح جاننے کی کوشش کریں۔ مضبوط اور کامیاب رشتے ہمیشہ اعتماد، احترام اور سچائی کی بنیاد پر قائم ہوتے ہیں۔ اب صحت کی بات کرتے ہیں۔ مہینے کے آغاز میں کام کا دباؤ آپ کو جسمانی اور ذہنی تھکن کا احساس دلا سکتا ہے، اس لیے اپنی روزمرہ کی زندگی میں آرام کو بھی اہمیت دیں۔ مسلسل جاگنا، بے وقت کھانا یا ضرورت سے زیادہ ذہنی دباؤ لینا آپ کی توانائی کو متاثر کر سکتا ہے۔ 12 اگست اور 19 اگست کو اپنی صحت پر خصوصی توجہ دیں۔ پانی مناسب مقدار میں پئیں، متوازن غذا استعمال کریں، ہلکی ورزش یا چہل قدمی کو معمول بنائیں۔ اور اگر پہلے سے کسی بیماری کا علاج چل رہا ہو تو دعا میں لاپرواہی نہ کریں۔ ذہنی سکون بھی جسمانی صحت جتنا ہی اہم ہے، اس لیے خود کو منفی سوچ اور غیر ضروری پریشانیوں سے دور رکھنے کی کوشش کریں۔ اگر خوش قسمت عناصر کی بات کریں تو اس پورے مہینے میں ہر ہفتے بدھ اور جمعہ نسبتاً زیادہ موافق دن سمجھے جا سکتے ہیں۔ ان دنوں میں اہم ملاقاتیں، منصوبہ بندی، نئی شروعات یا ضروری فیصلوں پر توجہ دینا بہتر رہ سکتا ہے۔ خوش قسمت نمبروں میں 5 اور 6 آپ کے لیے اہم رہ سکتے ہیں، جبکہ سبز اور ہلکا پیلا رنگ آپ کے اعتماد اور مثبت سوچ میں اضافہ کرنے کی علامت بن سکتے ہیں۔ اگرچہ قسمت اپنی جگہ اہم ہوتی ہے، لیکن مسلسل محنت، اچھا اخلاق، مثبت سوچ اور درست فیصلے ہی انسان کو حقیقی کامیابی تک پہنچاتے ہیں۔ ویڈیو کے اختتام پر چند اسلامی اعمال بھی عرض کرنا چاہوں گا۔ ہر کام کی کامیابی کے لیے اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ رکھیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں۔ روزانہ کچھ وقت قرآن کریم کی تلاوت کے لیے ضرور نکالیں۔ صبح شام استغفار اور درود ابراہیمی کا ورد کریں، اور اگر استطاعت ہو تو غریبوں، مسکینوں، یتیموں اور ضرورت مندوں کی مدد ضرور کریں۔ بیماروں کے لیے دوائی کا انتظام کریں، کیونکہ صدقہ بہت سی پریشانیوں کو دور کرنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کی ہر جائز تمناؤں کو پورا فرمائے، آپ کے رزق میں برکت عطا کرے، آپ کے گھر میں سکون، محبت اور خوشحالی قائم رکھے، ہر مشکل کو آسان فرمائے، اور اگست سال 2026 کا یہ مہینہ آپ کے لیے خیر، کامیابی، صحت، عزت اور خوشیوں کا باعث بنے۔ آمین۔